उसकी उम्मीद नाज का हमसे ये मान था कि आप उम्र गुजार दीजिए, उम्र गुजार दी गई। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। आप तमाम अहबाब को हमारे YouTube चैनल में खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप तमाम अहबाब भी खैर व आफियत से होंगे और अपने ज़िंदगी के तमाम काम बाखूबी सर अंजाम दे रहे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उर्दू के मशहूर शायर जॉन एलिया के बारे में ऐसी मालूमात बताने वाले हैं जिनके बारे में आप पहले आगाही नहीं रखते होंगे। उर्दू में शायरों की कोई कमी नहीं। ऐसे हालात में किसी ऐसे शायर का अपना अलग मुकाम बना लेना हैरान कुन है। इसका पहला शेरी मजमुआ उनकी जिंदगी के 60वें बरस से पहले शाया नहीं हो सका। लेकिन देखा जाए तो ये बात इतनी हैरान कुन भी नहीं है, क्योंकि जॉन एलिया एक ऐसे मुनफरिद और यगाना शायर हैं कि जिनका अंदाज ना आने वाला कोई शायर अपना सका और ना पहले गुजरने वाले किसी शायर से उनका अंदाज मिलता है। नास का हमसे ये मान था कि आप जानिए, उसकी उम्मीद नास का हमसे ये मान था कि आप उम्र गुजार दीजिए, उम्र गुजार दी गई। वो अपने सिलसिले के आप ही मौजद और खुद ही खातिम हैं। जॉन की इनफरादियत ये है कि वो इश्क और मोहब्बत के मौज़ूआत को उर्दू गज़ल में दोबारा ले आए हैं। गज़ल का रिवायती मतलब बेशक औरतों से बातें करना हो, लेकिन आलमी तहरीक, तरक्की पसंदी, जदीदियत, वजूदियत और कई तरह के अज़मों के ज़ेर असर जॉन एलिया की नस्ल के बेशतर शायरों के यहाँ ज़ात और कायनात के दूसरे मसाइल हावी हो गए। जॉन एलिया पर खुसूसी गोशा जॉन एलिया का नसरी मजमुआ फरनूत है। जॉन ने इसे किसी हद तक नजरअंदाज शुदा रोमानवी मज़ामीन को दोबारा अपने गज़ल का मौजू ज़रूर बनाया, लेकिन वो रिवायत के रंग में नहीं रंगे गए, बल्कि उन्होंने इस कदीम मौजू को ऐसे मुनफरिद अंदाज से बरता कि उनकी आवाज़ पुरानी होने के साथ ही साथ बैक वक्त नई भी बन गई। दोस्तों, बाज़-औक़ात कुछ पुराने कामों को हम इस तरीके से नए अंदाज से करते हैं और उसमें ऐसी जदीदियत का अंसर शामिल करते हैं कि वो नया नया लगने लगता है और आने वाली जनरेशन भी उसमें दिलचस्पी लेने लगती हैं। जॉन एलिया के साथ भी यही मामला है। अब हमारे जो नौजवान हैं वो जॉन एलिया की शायरी में खासी दिलचस्पी रखते हैं और उनका मानना है कि जॉन ही उनके पसंदीदा तरीन शायर हैं। आपने फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम का इस्तेमाल करते हुए अक्सर औकात देखा होगा कि नौजवान बड़ी तादाद में सिर्फ जॉन एलिया के अशार को ही शेयर करते हैं और अपनी पोस्ट में भी जॉन एलिया के शेरों का ही जिक्र करते हैं। ऐसा क्यों है, ये भी हम आपको इस वीडियो में बता देते हैं और आपको ये भी बता देते हैं कि जॉन ने अपने जो शेरी सफ़र है, शायरी का जो उनका सफ़र है, उसका आगाज़ उन्होंने कब किया था, किस शहर से किया था। लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि आप चंद लम्हात निकालिए और हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल के आइकॉन को भी क्लिक कर लें। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मुस्तकबिल में हम जितनी भी वीडियोस अपलोड करेंगे वो बज़रिया नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाया करेंगी और उनको देखने के बाद, उनको सुनने के बाद ना सिर्फ आपकी मालूमात में इजाफा होगा, बल्कि आप महजूज भी हो सकेंगे, खुद को एंजॉय भी करवा सकेंगे। दोस्तों, जॉन की इनफरादियत यह है कि वो इश्क और मोहब्बत के मौज़ूआत को उर्दू गज़ल में दोबारा ले आए हैं। जॉन एलिया 14 दिसंबर 1931 को अमरोहे के एक इल्मी और अदबी ख़ानदान में पैदा हुए थे। उनके भाई रईस अमरोही भी नुमाया शायर थे और उन्होंने जंग अखबार में रोज़ाना क़ता लिखकर शहरत हासिल की। जॉन के एक और भाई सैयद मोहम्मद तकी थे, जो नामवर सहाफ़ी भी गुजरे हैं। इसके अलावा जॉन के भाजे सादकीन थे, जो कि मुमताज़ मुसम्मर और ख़तात होने के साथ साथ रबाई के उम्दा शायर भी थे। जॉन एलिया को इक़दार शिकन, नाराज़ी और बागी कहा जाता है। उनका हुलिया तर्ज़ ज़िंदगी, हद से बढ़ी हुई शराब नोशी और ज़िंदगी से लाउबाली रवैये भी उसकी गुमाज़ी होती थी। लेकिन उनका कमाल ये है कि उन्होंने इस तर्ज़ ज़िंदगी को अपने फ़न की शक्ल में ऐसे पेश किया जैसे कोई शख्स और शायर मिल गए और कि मन तु शदी व तु मन शदी वाली कैफियत पैदा हो गई। तुम बनो रंग, तुम बनो खुशबू, हम तो अपने सुखन में ढलते हैं। और इस सुखन में वो यूं ढले कि जैसे बाग़ियाना रवैया उन्होंने दुनिया से अपनाया था, वो महबूब से भी इख्तियार कर लिया। उनका शेर है, मिल रही हो बड़े तपाक के साथ, मुझको यकसर भुला चुकी हो क्या।
یہ روایتی غزل کے شاعر کا مفعولی شکست خوردہ لہجہ نہیں، یہ وہ عاشق نہیں ہے جو محبوب کے سامنے بچ بچ جاتا ہے اور اس کے ایک اشارے پر دل، کلیجہ اور جگر نکال کر سامنے رکھ دیتا ہے، بلکہ اسے محبوب سے دھول دھپا کرنے کے لیے عذر مستی کی بھی ضرورت پیش نہیں آتی۔ ایک اور ان کا شعر پیش خدمت ہے: اے خوش خرام پاؤں کے چھالے تو گن ذرا، تجھ کو کہاں کہاں نہ گھماتا رہا ہوں میں۔ یہ شعر اور کون کہہ سکتا تھا؟ یاسمن اس کی خاص محرم راز یاد آیا کرے گی اب تو بھی۔ محبوب کے ساتھ ان کا بے باکانہ اردو میں بے حد نرالا ہے۔ یہ بے باکی بعض اوقات جارحیت تک میں بدل جاتی ہے، جیسے کہ ایک شخص کر رہا ہے ابھی تک وفا کا ذکر، کاش اس بے زبان دراز کا منہ نوچ لے کوئی۔ ایک شخص کر رہا ہے ابھی تک وفا کا ذکر، کاش اس زبان دراز کا منہ نوچ لے کوئی۔ اور اس شعر کا کھلا کھلا ہرجائی پن ملاحظہ ہو: شاید مجھے کسی سے محبت نہیں ہوئی لیکن یقین سب کو دلاتا رہا ہوں میں۔ یہ اشعار نہ صرف اپنے مضمون بلکہ انداز اور اسلوب کے لحاظ سے بھی چونکا دینے والے ہیں۔ جان نے جو بے تکلفانہ اور لاگ لپٹ سے پاک انداز محبوب سے اپنا رکھا تھا، وہ دوسرے موضوعات کو بھی اسی لاٹھی سے ہانکتے ہیں۔ یوں جو تکتا ہے آسمان کو، کوئی آسمان میں رہتا ہے کیا؟ اسی غزل کا ایک اور شعر ضرب المثل بن گیا ہے: یا اگر نہیں بنا تو جلد ہی بن جائے گا، مجھ کو تو کوئی ٹوکتا بھی نہیں، یہی ہوتا ہے خاندان میں کیا؟ جان نے اپنی زندگی بے حد بے پرواہی سے گزاری۔ وہ خود کہتے ہیں، نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم؟ شاید اسی لیے انہوں نے مجرمانہ حد تک اپنی شاعری کی نشر اور اشاعت سے پہلو تہی کی، لیکن اس کے باوجود دنیا ان کی پرواہ کرنے پر مجبور ہے۔ اس لیے آج انہیں رزق کے خاک بنے ہوئے بہت برس بیت چکے، لیکن اردو دنیا ان کی یاد کو اب بھی سینے سے لگائے ہوئے ہے اور ان کو بھول نہیں پاتی۔ دوستو، جان ایلیا نے اپنی زندگی کا پہلا شعر محض 8 سال کی عمر میں لکھا تھا۔ اپنے کتاب شاید کے پیشے لفظ میں قلم تراز ہیں: میری عمر کا 8واں سال میری زندگی کا سب سے زیادہ اہم اور ماجرا پرور سال تھا۔ اس سال میری زندگی کے 2 سب سے اہم حادثے پیش آئے۔ پہلا حادثہ یہ تھا کہ میں اپنی نرگسی انا کی پہلی شکست سے دوچار ہوا، یعنی ایک کتالہ لڑکی کی محبت میں گرفتار ہوا، اور دوسرا حادثہ یہ تھا کہ میں نے پہلا شعر کہا: چاہ میں اس کی تمانچے کھائے ہیں، دیکھ لو سرخی میرے رخسار کی۔ یہ جان ایلیا کی زندگی کا پہلا شعر تھا: چاہ میں اس کی تمانچے کھائے ہیں، دیکھ لو سرخی میرے رخسار کی، یعنی میں نے اس کی چاہت میں تھپڑ اتنے کھائے ہیں کہ میری گال سرخ ہو چکے ہیں، لال ہو چکے ہیں تھپڑ کھانے کے بعد۔ دوستوں، کچھ بات اب کر لیتے ہیں جان کی ازدواجی زندگی میں، اور آپ کو اس سے پہلے بتا دیتے ہیں کہ جان کے سب سے بہترین شعری مجموعے کون کون سے ہیں۔ جان کے بہترین شعری مجموعوں میں شاید، یعنی، گمان، لیکن، گویا اور فرنوت شامل ہیں، اور ان کے چاہنے والے آج بھی ان مجموعوں کو کہیں نہیں تو انٹرنیٹ پر تو ضرور بنا کر اپلوڈ کر دیتے ہیں۔ جان ایک ادبی رسالے انشا سے بطور مدیر یعنی ایڈیٹر وابستہ رہے ہیں، جہاں ان کی ملاقات اردو کی ایک اور انتھک مصنفہ زاہدہ ہنا سے ہوئی، جس کے بعد انہوں نے شادی کر لی۔ زاہدہ ہنا اپنے انداز کی ایک ترقی پسند دانشور ہیں اور اب بھی 2 روزناموں جنگ اور ایکسپریس میں حالات حاضرہ اور معاشرتی موضوعات پر لکھتی ہیں۔ جان کے زاہدہ سے 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا پیدا ہوئے۔ 1980 کے دہائی کے وسط میں ان کی طلاق ہو گئی اور اس کے بعد سے تنہائی کے بعد جان کی حالت ابتر ہو گئی۔ دوستو، وہ تقریباً نیم مردہ حالت میں رہنے لگے اور انہوں نے شراب نوشی اس حد تک شروع کر دی کہ ہر وقت وہ اپنے ہوش اور حواس کھوئے رہتے تھے۔ جان ایلیا طویل علالت کے بعد 8 نومبر 2002 کو کراچی میں انتقال کر گئے، لیکن ان کے انتقال کے بعد بھی ان کے مداح، ان کے چاہنے والے آج بھی انہیں یاد کرتے ہیں، اور آپ کو انٹرنیٹ پر ان کے شعر، ان کی غزلیں ضرور مل جائیں گی۔ تو دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ جان ایلیا کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کون سے موضوعات پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں؟ آپ یہ تمام باتیں کامنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں تاکہ ہم بھی پڑھیں، اور جو یہاں پر ہمارے پیارے سبسکرائبرز ہیں، ہمارے ویورز ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل کا حصہ جو لوگ ہیں وہ بھی اب آتے ہیں تو وہ بھی آپ کے کامنٹس پڑھ سکتے ہیں۔ دوستو، ویڈیو سے مجھے دیجیے اجازت۔ آخر میں دوبارہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو مستقبل میں بھی ملتی رہیں، اور ویڈیوز کو دیکھ کر نہ صرف آپ کی معلومات میں اضافہ ہو بلکہ آپ محظوظ بھی ہو سکیں۔ تم اپنے دشمن کو جان لو، تم اپنے دشمن کو جان لو جس کی سازشوں سے، تم اپنے دشمن کو جان لو
जिसकी साजिशों से तुम्हारे शहरों पर दहशतों और हलाकतों का अजाब झपटा, जिसकी साजिशों से तुम्हारे शहरों पर दहशतों और हलाकतों का अजाब झपटा, मगर जवानाने सफ शिकन ने हिसारे हुर्मत की लाज रख ली, मगर जवानाने सफ शिकन ने हिसारे हुर्मत की लाज रख ली, दियारे अजमत की लाज रख ली। तुम अपने दुश्मन को जान लो, तुम्हारा दुश्मन वही है जिसने जमी पर फितने बिछा दिए हैं। तुम्हारा दुश्मन वही है जिसने जमी पर फितने बिछा दिए हैं। शरीफ इंसानियत का दुश्मन जो मकरो साजिश के कहबा खाने चला के बदमस्त हो चुका है। शरीफ इंसानियत का दुश्मन जो मकरो साजिश के कहबा खाने चला के बदमस्त हो चुका है। तुम्हारा दुश्मन वही है जिसने फजा को जिंदा बना दिया है, जिंदा बना दिया है। शरारतों के तमाम खुर्दा फरोश, शरारतों के तमाम खुर्दा फरोश इसी आड़ती के गुर्गे हैं। शरारतों के तमाम खुर्दा फरोश इसी आड़ती के गुर्गे हैं। और ये व्यापार चल रहा है, और ये व्यापार चल रहा है।